क्या आपने कभी महसूस किया है कि आप हमेशा दूसरों के पीछे भागते रहते हैं, फिर भी आपको वो इज़्ज़त या तवज्जो नहीं मिलती, जिसके आप हकदार होते हैं? हम में से ज़्यादातर लोग ये सोचते हैं कि अगर मैं ये करूँ तो वो खुश हो जाएँगे, अगर मैं ये ना करूँ तो वो नाराज़ हो जाएँगे। और फिर हम अपनी खुशी, अपनी इज़्ज़त-ए-नफ़्स और अपना सबसे कीमती वक़्त दूसरों के लिए कुर्बान कर देते हैं। लेकिन सच ये है जो लोग आपकी कदर नहीं करते, उनके पीछे भागना सिर्फ़ आपकी तवानाई ज़ाया करता है। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने-अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और आपकी तमाम जो परेशानियाँ हैं उनको दूर करे। आमीन। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा ख़ास है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जो हम किसी लोगों के पीछे भागते रहते हैं, हमारी कदर नहीं करते जो लोग, उसके बारे में ये टॉपिक है। जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा ख़ास है, इसको पूरा एंड तक वीडियो को लाज़मी देखिएगा। हमारी जो है ना वो शादी आ रही है, साथ-साथ जो है उसकी तैयारी भी चल रही है। शादी हमें 2 तरफ से शादी है, ये भी साथ-साथ तैयारी करती हूँ और उसकी वीडियो के जो क्लिप है वो भी मैं ऐड कर देती होती हूँ। तो चलिए हम टाइम वेस्ट किए बगैर टॉपिक की तरफ चलते हैं। तो अगर मेरे चैनल पर नए व्यूवर्स आ गए हैं, वो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लिया करें और वीडियो को एंड तक पूरा देखा करें, इसमें आपके लिए रहनुमाई ज़रूर होती है। चलिए टॉपिक की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किसी के पीछे भागने के असल नुकसानात। किसी के पीछे भागने का सबसे बड़ा नुकसान ये है कि इंसान अपनी इज़्ज़त नफ्स खो देता है। हम अक्सर ये समझते हैं कि हम किसी को खुश कर रहे हैं, उसके लिए सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन हकीकत में हम खुद अपनी अहमियत कम कर रहे होते हैं। जब आपका बार-बार किसी के पीछे भागना, तो लोग आहिस्ता-आहिस्ता आपको संजीदा लेना छोड़ देते हैं। आपकी कदर नहीं करते, आपकी कदर नहीं रहती इस तरह। किसी के पीछे भागने से मुराद ये होता है कि किसी इंसान की तवज्जो, मोहब्बत, मंजूरी या अहमियत हासिल करने के लिए बार-बार उसके पीछे लगे रहना। जबकि वो सामने वाला इंसान वापसी जो दिलचस्पी है या कोशिश ना कर रहा हो, सादा अल्फाज में बार-बार फ़ोन जैसे कि हम किसी को करते हैं, किसी को मैसेज करते हैं बार-बार और सबसे पहल जो है वो हम खुद ही करते हैं। लेकिन अगला बंदा जब आपको कोई रिस्पॉन्स नहीं देता, आपकी मिस कॉल्स का, आपकी कॉल्स का, मैसेज का या मुलाकात का, तो क्या होता है कि इंसान की जो खुद की जो इज़्ज़त-ए-नफ़्स है ना वो कुर्बान हो जाती है। पीछे भागना मोहब्बत नहीं होता, पीछे भागना इज़्ज़त-ए-नफ्स को कमज़ोर करता है। सेहतमंद ताल्लुक वो होता है जिसमें दोनों तरफ से जो बराबर वो है वो राब्ता हो, कोशिश हो और एहतराम हो। अगर आप चाहते हैं ना कि लोग आपकी कदर करें, आपकी कदर का एहसास हो, आपकी इज़्ज़त हो, आपकी पहचान हो, तो आप जो है ना किसी के पीछे भागना छोड़ दें पहली बात। दूसरी बात ये कि जब किसी को अपनी कदर का एहसास दिलवाना है ना, तो आप जो है ना हर किसी के लिए अपने आप को जो है ना वो आम ना करें। आम कहने का मतलब ये है कि आप किसी के लिए हर वक़्त में मौजूद ना रहें, हर वक़्त उसके लिए अवेलेबल ना रहें। जब इंसान हर वक़्त किसी के लिए मौजूद रहता है ना, तो ऑटोमैटिकली उसकी जो इज़्ज़त कदर है ना, वो कम हो जाती है। लोग उसको जो है ना बिल्कुल भी सीरियस नहीं लेते, उसकी कदर नहीं करते, एहसास नहीं करते उसकी मोहब्बत का। तो आप जो है ना मैं यही कहना चाहूँ कि किसी के पीछे भागने से बेहतर है ना आप उससे थोड़ा दूर रहें, ताकि वो बंदा खुद आपकी कदर करे। जिस दिन आप किसी के पीछे भागना छोड़ देते हैं ना, उसी दिन आप जो है ना मजबूत होना शुरू हो जाते हैं। एक नफ्सियाती हकीकत है कि जो चीज़ हर वक्त दस्तयाब हो, उसकी कदर नहीं की जाती। लेकिन जो इंसान खुद को अहम समझता है, हदूद बनाता है, हर वक्त हाजिर नहीं रहता, वो कीमती लगता है। जब आप खुद पीछे हटते हैं ना, लोग खुद महसूस करेंगे कि आपकी कमी क्या मायने रखती है और तब आप लोगों के पीछे नहीं भागते,
بلکہ لوگ آپ کی خاموشی کو محسوس کرتے ہیں۔ عزت نفس اور انا کا فرق۔ اکثر لوگ یہ سوال کرتے ہیں، کیا پیچھے نہ بھاگنا انا ہے؟ نہیں، یاد رکھیں، انا انسان کو سخت بناتی ہے، عزت نفس انسان کو مضبوط بناتی ہے۔ عزت نفس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کسی سے محبت نہ کریں، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی تذلیل برداشت نہ کریں۔ جب آپ اپنی عزت کو مقدم رکھتے ہیں تو آپ پیچھے نہیں بھاگتے، آپ وقار کے ساتھ جیتے ہیں، اور یہی وقار لوگوں کو آپ کی طرف کھینچتا ہے۔ اپنا مقام بنانے کے لیے نا اپنی عزت نفس کو قائم رکھنا پڑتا ہے، تو اس لیے اپنی تذلیل، اپنے ساری چیزوں کا خیال رکھنے کے لیے کسی کے پیچھے بھاگنا چھوڑ دیں۔ روزمرہ زندگی کی حقیقت۔ سوچیں، جب آپ ہی ہمیشہ کال کرتے ہیں، میسج کرتے ہیں، ملنے کی کوشش کرتے ہیں، اور سامنے والا بس کبھی کبھار جواب دیتا ہو، یا ایک رشتہ جہاں آپ بار بار خود کو ثابت کرتے ہوں اور سامنے والا خاموش رہتا ہو، یہ سب کسی کے پیچھے بھاگنے کی نشانیاں ہیں۔ لیکن جس دن آپ نے خود کو روک لیا، اپنی حد مقرر کر لی، اسی دن آپ نے خود کو بچا لیا۔ اللہ کریم نے انسان کو نا ایک دماغ دیا ہے، عقل و شعور دیا ہے، تو اس پر عمل کریں، اس سے یوز کرنا سیکھیں۔ اپنی عزت کیسے قائم رکھی جا سکتی ہے، اپنا وقار کیسے بنایا جا سکتا ہے، ہر انسان کے اپنے ہاتھ میں خود فیصلہ ہوتا ہے، اس کی عزت نفس اس کے اپنے ہاتھ میں ہوتی ہے۔ تو اپنی قدر بنانا جانیں، اپنی عزت کو قائم رکھنا جانیں، نہ کہ دوسروں کے پیچھے بھاگتے رہیں، ان کے منتیں ترلے کرتے رہیں، ان کی یعنی کہ وہ آپ کا جواب بھی نہیں دیتے اور پھر بھی آپ ان کے پیچھے پیچھے لگے رہتے ہیں۔ تو اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ تھوڑا پیچھے ہٹ جائیں، اپنی جو موجودگی ہے نا اس کو تھوڑی کمی میں چینج کریں، تاکہ لوگ جو ہے نا وہ آپ کی کمی کا احساس کر سکیں، انہیں آپ یاد کرنے دیں۔ جب آپ پیچھے بھاگنا چھوڑ دیتے ہیں تو لوگ پہلی بار آپ کی غیر موجودگی کو محسوس کرتے ہیں۔ خاموشی کبھی کبھی ہزار الفاظ سے زیادہ بولتی ہے۔ آپ کا ہر وقت موجود نہ ہونا لوگوں کو سوچنے پر مجبور کرتا ہے، اور یہی سوچ انہیں آپ کو یاد کرنے پر مجبور کرتی ہے۔ عملی باتیں، اپنی حدود جو ہے نا وہ واضح کریں، ہر کسی کو ہر وقت دستیاب نہ کریں، اپنی زندگی کو مقصد دیں، اپنی عزت پر سمجھوتا نہ کریں۔ یاد رکھیں، محبت زبردستی نہیں ہوتی، اصل طاقت خاموشی ہے، وقار میں ہے، اور خود کی قدر پہچاننے میں ہے۔ پیچھے بھاگنا چھوڑ دیں اور زندگی جینا سیکھیں۔ آپ خود پہلے اپنی قدر کی نا پہچان کریں، پھر آپ کی لوگ قدر کریں گے، آپ کا احساس کریں گے، پھر آپ کو کسی کے پیچھے بھاگنے کی بھی ضرورت نہیں ہوگی، لوگ خود بخود آپ کی طرف کھینچے چلے آئیں گے۔ آپ اپنا خود کا خیال رکھیں، اپنی عزت کا، اپنی عزت نفس کا، اپنے کردار کا، اپنی ہر چیز کا خیال رکھیں گے نا تو لوگ خود بخود آپ کے پیچھے آئیں گے، آپ کو کسی کے پیچھے بھاگنے کی ضرورت نہیں ہوگی پھر۔ کچھ لوگ اپنے رشتوں کو بچانے کے لیے نا پیچھے بھاگتے ہیں، اس میں کوئی غلطی نہیں ہے، لیکن اپنی عزت نفس کا خیال رکھیں۔ جو لوگ آپ کی قدر ہی نہیں کرتے، آپ کی عزت کا خیال ہی نہیں رکھتے، تو اتنا بھی نہ نیچے گر جائیں۔ اگر آپ میں کسی قسم کی غلطی نہیں ہے نا تو آپ اپنی عزت کو قائم رکھنے کا آپ کا پورا حق ہے۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام ہوتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اس میں آپ کو کچھ رہنمائی ضرور ملی ہوگی۔ تو اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر لازمی کیجئے، اور چینل کو سبسکرائب بھی لازمی کیجئے گا۔ یہ آپ کی طرف سے میرے لیے بہت زیادہ سپورٹ ہوتا ہے، آپ کا ساتھ ہوتا ہے۔ اوور نعمت فیملی کے ساتھ ہمیشہ جڑے رہیں، جو آپ کے لیے موٹیویشن ویڈیو لاتی ہے۔ ملتی ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ بلاگ میں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔